पे आया नहीं। ये मेरे आका जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान है। और एक आलिम दीन ने बड़ी अच्छी बात कही, बड़ा खूब इस्तिदलाल किया, तो मैं वही वजह में घूम रहा है। उन्होंने फरमाया कि आदमी का जहां तक हाथ जाए वहां तक वो हाजिर होता है, और जहां तक उसकी निगाह जाए वहां तक वो नाजिर होता है। जहां तक उसका हाथ जाए वहां तक हाजिर होता है, और जहां तक नजर जाए वहां तक वो नाजिर होता है। अब हम पूछते हैं हदीस से कि सरकार का हाथ कहां तक जाता है, हजूर का हाथ कहां तक जाता है जी। तो बुखारी शरीफ किताबुल कुसूफ, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज कुसूफ पढ़ा रहे हैं, यानी सूरज को ग्रेल लग गया। कुसूफ का माना सूरज को ग्रेल लग जाना। सूरज को ग्रेल लगा तो नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा को जमा करके उनको नमाज पढ़ाई। और मसला है कि उस वक्त तक नमाज पढ़ते रहो जब तक कि ग्रेन खत्म ना हो जाए। तो नबी पाक ने लंबा क़याम किया, लंबा रुकू किया, लंबा सजदा फरमाया। हजूर अलैहिस्सलाम ने दौरान नमाज इस तरह हाथ बुलंद किया। कैसे? इस तरह हाथ को हजूर ने उठाया, उठा कर फिर नीचे कर लिया, फिर उठाया फिर नीचे किया, फिर उठाया फिर नीचे किया। 3 दफा सरकार ने हाथ उठाकर नीचे फरमा लिया। हम ऐसा करें तो हमारी नमाज में फर्क आता है, हमारी नमाज में खराबी आती है, ये नमाज के आदाब के खिलाफ है। मगर मेरे महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ उठाकर हम गुनाहगारों की बिगड़ी संवार रहे। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ को बुलंद फरमाते हैं, 3 दफा उठाया, 3 दफा नीचे किया, नमाज खत्म हुई। सहाबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, हमने ऐसा अमल देखा है जो इससे पहले आपने कभी नहीं फरमाया था। आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब मैं नमाज में खड़ा हुआ, अल्लाह ताला ने मेरे सामने जन्नत को जाहिर कर दिया। जन्नत मुझे नजर आई, मैंने देखा जन्नत का एक खोशा उसकी दीवार से बाहर लटक रहा था। जन्नत में अंगूरों का एक खोशा, अंगूर का एक खोशा जन्नत की दीवार से बाहर लटक रहा था। आका फरमाते मैंने उसको पकड़ लिया, मैंने जन्नत के खोशे को पकड़ लिया। हजूर कहाँ खड़े हैं? जमीन के ऊपर। और जन्नत कहाँ है? तो कुरान से सुनिए, अल्लाह इरशाद फरमाता है, इंदा सिदरातिल मुंतहा इंदहा जन्नतुल मअवा। सिदरातुल मुंतहा के पास इंदहा जन्नतुल मावा, वही जन्नतुल मावा है। कहाँ? जहाँ सिदरातुल मुंतहा है। सिदरातुल मुंतहा यानी 7 आसमानों से ऊपर अल्लाह फरमाता है वही जन्नत है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमीन पर खड़े हैं, हाथ आपका जन्नतुल मावा में जा रहा है। मैंने अर्ज किया जहां तक कोई हाथ उसका जाए वहां तक वो हाजिर होता है, और नजर तो उससे भी आगे जाती है जी। अंदाजा कीजिए जिनका हाथ वहां तक जाता है उनकी नजर कहां तक जाती है। तो मानना पड़ेगा कमली वाला सारी कायनात में हाजिर भी है, नाजिर भी है। इसलिए अल्लाह फरमाते हैं, मलकूत मुल्क में कोई शय नहीं वो जो तुझ पे आया नहीं। ज़ौक़ से कहे, मलकूत मुल्क में कोई शय नहीं वो जो तुझ पे आया नहीं। क्या ख्याल है, हाजिर और नाजिर का मसला हल हुआ है कि नहीं हुआ है जी? कुछ शक बाकी रहा है? कहते हैं जी बुखारी से दिखाओ जो मसला। बुखारी से अल्हम्दुलिल्लाह हम अहले सुन्नत व जमात अव्वल से आखिर बुखारी भी सारी हमारा ही मसलक बयान करते हैं। अजीजों, ये है अगर शाहिद का माना हाजिर लिया जाए, और शाहिद का दूसरा माना है गवाह। शाहिद का दूसरा माना गवाह। मेरे महबूब गवाह भी हैं। कैसे गवाह है? तो ऐसे गवाह है कि रोजे क़यामत जब अंबिया खड़े होंगे तो कहेंगे कि या अल्लाह हमने तो तेरा दीन पहुंचा दिया था। अल्लाह ताला पूछेगा रसूलों से कि तुमने जो ड्यूटी दी थी हमें,
جو ڈیوٹی ہم نے تمہارے ذمہ لگائی تھی وہ پوری کی؟ وہ کہیں گے کہ یا اللہ کی، ہم نے تو تیرا دین پہنچایا. تو ان کی امتیں انکار کر دیں گی، کہیں گی ما جاءنا من بشیر ولا نذیر، ہمارے پاس تو کوئی ڈرانے والا، کوئی بشارت سنانے والا نہیں آیا تھا، کوئی ہمیں کوئی بتانے والا آیا ہی نہیں تھا. بالکل وہ انبیاء کا انکار کر دیں گے. انبیاء پریشان کہ یہ کیا کیا جائے، یہ تو کوئی ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. تو اب کون انبیاء کی گواہی دے انبیاء کے حق میں کہ انبیاء سچ کہہ رہے ہیں؟ تو قرآن سنو. قرآن سن کر میں نے کیا کہا، آپ نے قرآن سن کے کیا کہنا ہے؟ سبحان اللہ. یعنی قرآن کی تلاوت بھی ہے اور سرکار کی نعت بھی ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. ہم نے اے نبی کی، اے محبوب آپ کی امت کو ہم نے گواہ بنایا ہے، افضل امت بنایا ہے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، ہم نے تمہیں سب سے اعلیٰ اور افضل امت بنایا ہے. لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، کہ تم لوگوں کے مقابلے میں گواہ بن جاؤ. وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، اور میرا نبی تمہارے حق میں گواہ بن جائے. ہوگا یہ کہ جب انبیاء کہیں گے کہ ہم نے تبلیغ کی تھی اور ان کی امتیں کہیں گی کہ ہمارے پاس کوئی نبی نہیں آیا تھا، اس وقت اللہ تعالیٰ حبیب پاک کی امت میں سے صالحین کو کھڑا کرے گا. حضور کے جو سچے پیروکار ہیں وہ کھڑے ہوں گے، صحابہ کرام کھڑے ہوں گے، صدیق اکبر کھڑے ہوں گے، عمر فاروق، عثمان غنی، مولا علی، شیر خدا، صحابہ کرام کھڑے ہوں گے، تابعین کھڑے ہوں گے، محدثین کھڑے ہوں گے، اولیاء کاملین کھڑے ہوں گے. وہ کھڑے ہو کر کہیں گے کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ کافر جھوٹ بولتے ہیں، انبیاء سچ کہتے ہیں. تو وہ امتیں کہیں گی کہ یہ ہمارے خلاف کیسے گواہی دے رہے ہیں، یہ تو ہمارے بعد آئے تھے، یہ تو اس وقت موجود ہی نہیں تھے دنیا میں، یہ ہمارے خلاف کیسے گواہی دے سکتے ہیں. تو پھر محبوب خدا تشریف لائیں گے، نبی پاک تشریف لائیں گے. تو آقا ارشاد فرمائیں گے یہ خود نہیں کہہ رہے، میرے کہنے سے کہہ رہے ہیں، میری گواہی دینے سے دے رہے ہیں. تو اس وقت پھر انبیاء کے حق میں فیصلہ ہو جائے گا. جب حضور آ کر گواہی دیں گے تو پھر انبیاء کے حق میں فیصلہ ہو جائے گا. اس معنی میں اللہ نے سرکار کو اپنا گواہ بنا کر ارشاد فرمایا ہے کہ اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا، اے محبوب ہم نے آپ کو گواہ بنایا. پھر ایک اور شان سے بھی حضور گواہ ہیں کہ ہر نبی نے گواہی دی ہے کہ اللہ ہے، اللہ ایک ہے، مگر کسی نے رب کو دیکھا نہیں تھا. یعنی آدم علیہ السلام آئے، موسیٰ علیہ السلام آئے، کہا کہ کہو کہ اللہ ایک ہے. لوگوں نے کہا کہ آپ نے رب کو دیکھا ہے؟ کہتے تھے نہیں یا اللہ نہیں دیکھا. کہتے ہیں لوگوں سے کہ دیکھا تو نہیں ہے مگر اس کا کلام سنا ہے، اس کی وحی سنی ہے. مگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی باری آئی، لوگوں نے کہا، آپ نے بھی فرمایا قولوا لا الہ الا اللہ، کہو لا الہ الا اللہ. لوگوں نے کہا کہ آپ نے خدا کو دیکھا ہے. میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں رأیت ربی فی احسن صورت، میں اپنے رب کو بہترین شکل میں دیکھ کر آیا.